अभी आपने आजम नज़ीर ताड़ साहब हमारे जो लॉ मिनिस्टर हैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी। मुझे ऐसा लग रहा था कि वो उनसे फिक्रे पूरी तरह अदा नहीं हो रहे थे। जो नैब का वो हवाला दे रहे थे, नैब का जो उन्होंने कहा जी शायद मेरे पता चला है कि इंक्वायरी थी, शायद वो इन्वेस्टिगेशन में चली गई है, शायद वो आगे बढ़ गई है, तो शायद हमें वो उनको इस सिलसिले में गिरफ्तार कर लिया गया है, शायद मुझे कुछ पता नहीं है। तो एक तरफ कहते हैं कि जी नैब बिल्कुल इंडिपेंडेंट ऑटोनोमस अदारा है, दूसरी तरफ शाम से लेकर अभी तक कुछ 4-5 इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हमने देख ली हैं, सुन ली हैं कि ये जनाब आला आपने देखा लॉ मिनिस्टर थे, उसके बाद हमारे छोटे तारड़ दोस्त थे, आप बड़े तारड़ दोस्त, आप वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके गए हैं। क्या कहेंगे आप? जी चौधरी साहब, आवाज आ रही है आपको? नहीं, पहले एक इनके कुलीग आए हुए हैं। जी जी। तो एक इनके पहले कुलीग आए थे, उन्होंने कई दफा गालियां दी हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में, बाकायदा गालियां। मैं वो लफ्ज दोहरा नहीं सकता। ये कोई मुनासिब काम नहीं कर रहे। आपको पता है खावर गुमन, हम पहले दिन से रो रहे हैं कि अल्लाह के वास्ते बैठ जाओ, बातचीत करके मामला का हल कर लो। अब जो पूरे मुल्क से वाकयात सामने आ रहे हैं और जिस अंदाज से वहां हाई कोर्ट के अंदर वाकयात हुए हैं, उसके बाद कोई बंदा इसकी हमायत कर सकता है? मासवाए ये जो आपके सामने आ रहे हैं। सर मुझे तो यकीन करें कि कल से मतलब इतनी पूरे मुल्क के अंदर बेचैनी जो हम देख रहे हैं, और जाहिर है हम भी इस मुल्क का हिस्सा है, इस मुल्क के अंदर रहते हैं। ये एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, उसके जो जाहिर है उसका एक लीडर है, वो अपनी पॉलिटिक्स जो भी कर रहे हैं, उसके बाद जो भी इनका फेस ऑफ हो गया, रद्द अमल आया, सारी की सारी जो मामला सबके सामने है। आपकी बात 100% दुरुस्त है कि हम क्या करें, हम किधर जाएं? मुल्क हमारा है, सारे पाकिस्तानी इसी मुल्क के रहने वाले, इसी मुल्क के अंदर हमने रहना है। और मुल्क के हालात वाकयात अभी जो बिल्कुल आप सही बात फरमा रहे हैं कि जो डिफरेंट जगहों से जो खबरें आ रही हैं, जो इनके डिमॉन्स्ट्रेशन हो रहा है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस वक्त सड़कों के ऊपर हैं, हम बिल्कुल इस बात के ऊपर मेरे ख्याल में हमने पहले भी बात की है कि जो भी एक्यूजेशंस हैं, जो भी इल्जामात हैं, इमरान खान थोड़ा मुल्क से बाहर भाग गया है। कोई 50 रुपए का किसी को उसके ऊपर गारंटी दे के जी मैं आ जाऊंगा मुल्क के अंदर, वो मुल्क के अंदर मौजूद है, लाहौर के अंदर वो रहता है। जितनी भी अदालतें उनको बुलाती हैं वो हर अदालत में जा रहा है, जख्मी होने के बावजूद अदालतें बुलाती हैं, वो हर अदालत में पहुंच रहे हैं, यहां पे भी पहुंचे। अभी ये जो सारे का सारा मामला आपने बिल्कुल सही निशानदेही की कि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर मामला चल रहा है, अभी उसके ऊपर जो है फैसला महफूज हुआ है। ये जो गिरफ्तारी आज हुई है, क्या वो लाफुल है, अनलाफुल है, किन हालातों वाकयात के अंदर हुई, और खासतौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जब प्रेमिसेस से किसी को इस अंदाज से गिरफ्तार किया गया है, तो जाहिर है चीफ जस्टिस साहब भी काफी बरहम थे। उन्होंने फिर आईजी इस्लामाबाद जो है पुलिस, उनको बुलाया, इंटीरियर सेक्रेटरी को बुलाया, बाकी जो ओहदेदारान है उनको बुलाया कि क्या वजह बन गई थी, क्या इतनी मुश्किल आन पड़ी थी कि इस अंदाज से आपको ये गिरफ्तार करना पड़ गया। और दूसरी बात यह है कि इमरान खान जब सुबह लाहौर से इस्लामाबाद के लिए निकला तो उसने अपने बयान के अंदर बड़ा वाज़ेह बता दिया था कि मुझे अगर गिरफ्तार करने तो इतना लाओ लश्कर लाने की कोई जरूरत नहीं है, सिंपली मुझे अरेस्ट वारंट दिखा दें और उसके बाद। और मेरे ख्याल में ये जो नैब की तरफ से ये 1 मई का एक अरेस्ट वारंट है, ये भी नैब जो है कोई और तरीकाकार इस्तेमाल कर सकता था। मतलब उनके घर जाते हैं जनाब आला, अगले दिन भी हमने देखा लाहौर के अंदर मुख्तलिफ एक पूरी टीम बनी, तो उस दिन तक इन्वेस्टिगेशन गई, इन्वेस्टिगेशन छुट्टी वाले दिन दफ्तर खोल लिया है। सर जरूर छुट्टी वाले दिन ओवर टाइम लगाएं, सारा कुछ करें। हम बिल्कुल इस बात के ऊपर कायम है कि कोई पाकिस्तान के कानून के सामने सारे एक बराबर है, लेकिन ये जो सारे का सारा तरीकाकार है। जुल्करनैन अच्छा सब हमारे रिपोर्टर हैं, नैब को देखते हैं सारा मामला। तो जुल्करनैन थोड़ा सा बताइएगा, ये जो नैब का मैं देख रहा था आज अरेस्ट वारंट सामने आया, आप ही ने स्टोरी ब्रेक की कि इसके ऊपर 1 मई का जो है वो तारीख पड़ी हुई है। तो 1 मई से लेके अभी तक क्या ये इंक्वायरी है, इन्वेस्टिगेशन है? क्या इमरान खान को अप्रोच किया गया? आपके पास इससे पहले खबर थी किसी जगह के ऊपर के हम ये कह सकेंगे इमरान खान अवॉइड कर रहा था, इमरान खान नैब से भाग रहा था? जी जुल्कर है जी। खबर साहब, जो 1 मई का है जो वारंट गिरफ्तारी वाला है, चेयरमैन नैब जो है ये वारंट गिरफ्तारी दस्तखत करने के बाद उम्रे पर ही चले गए थे। और 2 हफ्ते पहले की अगर मैं बात करूं तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि एक ईवीएम हुई और उसमें
جو وارنٹ گرفتاری کا معاملہ ہے یہ بھی زیر غور آیا، اور جو انکوائری تھی اس سے القادر یونیورسٹی کے حوالے سے وہ انویسٹیگیشن میں تبدیل کی گئی، اور عام طور پہ نیب انویسٹیگیشن کی سٹیج پر ہی جا کر گرفتاریاں کرتا ہے۔ تو یہ انویسٹیگیشن جب یہ عمل ہو گیا اور وارنٹ جو ہے یہ حاصل تو کر لیے گئے، اور اس کے بعد فوری طور پہ چیئرمین نیب بھی یہاں سے چلے گئے، تیاری یعنی کہ ان کی مکمل تھی۔ اور آج کی اگر بات کروں تو ہمیں یہ ہائی کورٹ میں یہ واضح طور پہ لگ رہا تھا کہ آج گرفتاری ہونی ہے، کہ جس طریقے سے انتظامات کیے گئے تھے اسلام آباد پولیس کی جانب سے وہ ہمیں انڈیکیشن یہ دے رہے تھے کہ آج کسی نہ کسی طریقے سے، لیکن اس بات کو مکمل طور پہ خفیہ رکھا گیا تھا کہ کیس جو ہے وہ کیا نیب کا ہے، اور نیب نے یہ باضابطہ یہ کام شروع کر دیا ہے، اور نیب کی ٹیم ہائی کورٹ کے اندر پہلے سے ہی موجود تھی، پوری پلاننگ تھی، کیونکہ ہمارے کچھ ذرائع سے بات ہوئی تو انہوں نے آج ہمیں یہ اتنا صرف کہا کہ آج غیر معمولی معاملات ہوں گے، تو اس سے ہمیں جو ہے یہ انڈیکیشن مل چکی تھی کہ آج خان کی کسی نہ کسی طریقے سے۔ اچھا ذوالقرنین یہ بتائیے گا کہ یہ جو القادر پورا ہو گیا ذوالقرنین، اچھا یہ جو القادر ٹرسٹ ہے یہ سارے کا سارا فیصلہ آپ کو پتا ہے جو ہوا فیڈرل کیبنٹ کی سطح کے اوپر ہوا، وہ پیسے آئے، وہ سپریم کورٹ جو ہے اس کو بھی علم ہے سارے معاملے کا، یہ ساری جو ٹرانزیکشن ہوئی تو حکومت وقت ہے آج جو انٹیریئر منسٹر صاحب پریس کانفرنس کر رہے تھے تو اس کے اوپر کوئی کاروائی کسی سطح کے اوپر وہ کورٹ میں جائیں، سپریم کورٹ میں جائیں جناب اعلیٰ یہ پیسے آئے تھے، وہ پیسے کدھر گئے، کیا طریقہ کار تھا، فیڈرل جو کابینہ ہے اس کے اوپر کوئی فیصلہ کر سکتی ہے، تو نیب کو اچانک یہ کیس کیسے اچانک سے یاد آ گیا جس کے اوپر ایک آلریڈی ایک حکومتی سطح کے اوپر اگر کاروائی ہوئی ہے تو پاکستان کا جو آئین یہی کہتا ہے کہ کابینہ ہائیسٹ فورم ہے فیصلہ سازی کا، تو اس کو لے کے نیب نے کیسے سارے کا سارا یہ ٹیک اپ کر لیا؟ دیکھیں ایک تو جو نیب کی ترمیم ہوئی ہے اس میں وفاقی کابینہ کے فیصلوں کو بھی تحفظ دیا گیا تھا، لیکن اب کیونکہ معاملہ عمران خان کا ہے تو اس حوالے سے اس کو تحفظ جو ہے نیب نے نہیں دیا ہے جو نیب کی ترمیم ہوئی ہے۔ یہ جو کیس ہے یہ سپریم کورٹ میں بالکل جایا جا سکتا تھا کہ یہ جو پیمنٹ ہے کس طریقے سے ہوئی ہے، سپریم کورٹ بھی اس حوالے سے کرے، لیکن کیونکہ جیسے ہی یہ حکومت آئی تھی تو یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ تمام کیسز جو نکالنے ہیں اور ان کے خلاف کارروائی کرنی ہے، اور جب یہ معاملہ شہزاد اکبر تک پہنچا تو پھر وہاں سے یہ کہانی کھلی کہ شہزاد اکبر نے کچھ گڑبڑ کی ہوئی ہے، جو معاہدہ تھا اس کو خفیہ رکھا ہوا تھا، اور جس کی وجہ سے یہ کیس جو ہے بیسیکلی یہ ڈائریکٹ عمران خان کے خلاف نہیں، یہ تھرو شہزاد اکبر جو ہے یہ کیس بنا ہے، اور اس کے اوپر انہوں نے کہا ہے کہ جی انہوں نے وہ معاہدہ جو ہے وفاقی کابینہ سے چھپایا ہے، وفاقی کابینہ کو پتہ نہیں تھا اور اس کی منظوری دے دی، جو کہ سارا کا سارا عمل غیر قانونی تھا۔ اچھا ذوالقرنین جاتے جاتے یہ بتا دیجیے گا کہ اس وقت اسلام آباد کے اندر، کیونکہ آپ اسلام آباد میں موجود ہیں، کیا حالات و واقعات ہیں لا اینڈ آرڈر کے، سیکورٹی کیا چل رہی ہے؟ دیکھیں اگر میں اسلام آباد کی بات کروں تو نیب آفس کی حد تک بات کروں تو وہاں پر مکمل طور پر سیکیورٹی ہے، اس کے علاوہ شاہراہوں پر جو ہے اسلام آباد پولیس موجود ہے، پی ٹی اے کے کچھ کارکنان آئے تھے لیکن اس کے بعد نعرہ بازی کے بعد وہ بھی واپس چلے گئے۔ اسلام آباد کی حد تک تو مکمل طور پہ ہے، فیض آباد اور ایکسپریس وے اگر بات کروں ٹوارڈ پنڈی تو وہاں پر جو ہے صورتحال اچھی نہیں ہے، روڈ بند ہیں، لوگ احتجاج بھی کر رہے ہیں۔ اچھا عمران خان کی کرنٹ لوکیشن کا کچھ علم ہے کہ وہ اس وقت ان کو کہاں رکھا گیا ہے؟ دیکھیں اس وقت تک جو ہمارے پاس اطلاعات ہے کہ وہ نیب کے اندر ہی موجود ہیں، اور نیب سے ہم نے بار بار پوچھا ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی وہ نیب کے اندر ہی موجود ہے اور میڈیکل ٹیم نے آنا ہے، وہ چیک اپ کرے گی۔ آج رات جو ہے نیب راولپنڈی کے آفس میں ہی ان کو رکھا جائے گا، اور کل صبح بھی دوبارہ میڈیکل چیک اپ ہوگا اور پھر ان کو احتساب عدالت لے جایا جائے گا، جہاں پہ ان سے جو ہے جسمانی ریمانڈ کے حوالے سے نیب کی جانب سے۔ ذوالقرنین بہت شکریہ یہ ساری انفارمیشن ہمارے ساتھ شیئر کرنے کے لیے۔